अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज के आपके सामने जो आज तस्वीरें नज़र आ रही हैं वो हैं पुलिस वालों की। तो आप थोड़े से हैरान हो रहे होंगे आज मुझे क्या हो गया, मैंने अचानक से पुलिस वालों की तस्वीरें लगा ली हैं और वीडियो बनाना शुरू कर दी है। तो दोस्तों मेरी नज़र में एक वाक़या, बहुत बड़ा वाक़या गुजरा है जो आपकी नज़र में शायद ही गुजरा हो। तो मुजफ्फरगढ़ ज़िला में पुलिस के डीएसपी साहब ने जो है वो गैदरिंग की है, रकम इकट्ठी की है। वो रकम मेरे ख्याल से कोई थोड़ी रकम नहीं थी, क्योंकि मुलाजमीन के लिए भी उनके अपने घर के अखराजात भी होते हैं। तो उन लोगों ने 15 लाख की रकम इकट्ठी की है। कितना? 15 लाख की। और ये 15 लाख कहाँ से इकट्ठे किए गए हैं? ये कांस्टेबल, एएसआई और डीपीओ की तरफ से जो ऐसे ये अमला था उन लोगों ने मिल के ये अपनी तनख्वाहों में से ये रकम इकट्ठी की है। और इस रकम को इकट्ठा करने का मकसद क्या था कि जो मुतासरा ख़ानदान है, गरीब ख़ानदान है, जो हकदार हैं, उनको खाना वगैरह, खुराक वगैरह पहुंचाई जाए। और ये कि तकरीबन 700 से ज़ायद गरीबों में 15 दिन का राशन जो है तकसीम किया जा रहा है। तो ये कोई आम बात नहीं है। 15 दिन अगर किसी गरीब के आगे चल जाते हैं तो उनके लिए तो एक मसीहा का काम करेंगे। तो ये एक मसीहा बन के आए हैं गरीबों के लिए, मुजफ्फरगढ़ के गरीबों के लिए। तो इसमें क्या किया गया कि जो डीएसपी साहब हैं उन्होंने ये डीपीओ साहब उन्होंने क्या कहा है कि यहाँ पे कोई तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर नहीं की जाएगी। तो ये चीज़ होती है कि इस्लाम में है कि अगर आप सदका देते हैं तो अगर आप दाएं हाथ से देते हैं तो बाएं हाथ को खबर ना होने दें। सदका इस तरह करें कि दूसरे हाथ तक को भी पता ना चले। मतलब ये है कि उसको जाहिर ना करें, दुनिया के सामने दिखावा ना करें। वैसे तो कहा जाता है कि दिखावे की इबादत भी कबूल नहीं होती। तो आगे चलते हैं। तो ये जो तरतीब बनाई गई थी, जो ख़ानदान, मुतासर ख़ानदान ये हैं कि गरीब जो होंगे, मजदूर जो होंगे, रिक्शे वाले होंगे, और इसी तरह बेवगान होंगे, जो बेवा औरतें होंगी, और ट्रांसजेंडर जो होंगे, उनको ये रकम दी जाएगी और उनसे जो राशन ख़रीदा गया था वो राशन दिया जाएगा। तो ये प्रोसेस सिर्फ मुजफ्फरगढ़ में नहीं है, बल्कि तहसील हेडक्वार्टर जतोई में भी ये प्रोसेस किया गया है, कोटअदू और अलीपुर में भी ये तकसीम की जा रही है। तो ये सारी रकम क्या थी, इन लोगों ने, पुलिस के मुलाजमीन ने इकट्ठी की है। इकट्ठी करने के बाद एक जो कमेटी तश्कील दी गई थी, वो कमेटी किसकी सरबराही में थी? मसूद गुजर साहब की ज़ेर निगरानी ये कमेटी बनाई गई थी। इस कमेटी ने ख़रीदारी भी की और तकसीम का अमल भी इसी कमेटी के ज़िम्मा था। तो दोस्तों ये थी एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी जो मुझे बहुत अच्छी लगी, जिसके बिना पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हम क्या करते हैं कि हम किसी दायरे में, किसी बंदे में क्या करते हैं, एक अगर हमें बुराई नज़र आ जाती है तो हम उसकी सारी अच्छाइयाँ उठा कर उसके मुंह पर मार देते हैं। हम उस बुराई को पकड़े रहते हैं। हमें चाहिए कि हम उसकी अच्छाई को आगे लेके आएँ, ताकि उसके अंदर मज़ीद अच्छा काम करने का शौक़ पैदा हो, उसको अच्छा लगे, कि उसका दिल करे कि आज मैंने ये काम किया है, लोगों को अच्छा लगा, इसलिए मैं मज़ीद आगे इस तरह का काम करूं। अगर आप मेरे इस वीडियो पे कमेंट करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि आपने कमेंट किया, मेरी ये वीडियो पसंद की है, मेरा ये टॉपिक, मेरा ये मौजू पसंद किया। तो इस तरह की मैं कोशिश करूँगा मज़ीद इसी तरह के टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। तो इसी तरह का ये प्रोसेस होता है। हर इंसान का अपना दिल भी होता है, ख्वाहिशात भी होती हैं। तो वो क्या होता है, वो जब वो कोई अच्छा काम करता है, उसको दुनिया सराहती है, लोग सराहते हैं, तो उसको शाबाश मिलती है, वो खुश होता है, उसका दिल का खुश होता है कि मैंने कुछ अच्छा काम किया है। तो लेकिन जब हम उसकी अच्छाई को पीछे रख के हम कहते हैं ये तो बस पहले ऐसा था, ये तो पहले ऐसा था, इसने तो फलां दिन ऐसा काम किया था, तो फिर वो डिसहार्ट होता है। वो फिर उसके अच्छे काम की उसके नज़र में वैल्यू नहीं रहती। वो कहते हैं मैं तो पहले भी वैसा था, अब भी वैसे का वैसा हूँ, मैंने जितना अच्छा काम किया, जितना का कोशिश की है, मैं वहीं का वहीं ठहरा हूँ, मेरी इज्जत, मेरा वकार वहीं का वहीं ठहरा है। तो उसका दिल जो होता है सख्त होता चला जाता है। तो इस तरह नहीं करना चाहिए। हमें चाहिए कि हम इस तरह की जो भी वाक़यात हों उनको बढ़ चढ़ के अप्रिशिएट करें। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, कोई भी हो, ये तो पुलिस की बात हो रही है, कोई भी हो, मेरे दोस्तों में हो, कहीं भी हो, तो मैं कोशिश करता हूँ कि मुझे ये चीज़ बड़ी इतना मतलब मेरे दिल को खुश हो जाता है दिल, कि ये लोग इस तरह के मज़ीद काम करें। मैं इतना चाहता हूँ कि मैं उनको इतना अप्रिशिएट करूँ कि पूरी दुनिया में फैल जाए कि ये इस तरह के पॉजिटिव लोग, इस तरह के पॉजिटिव माइंडेड लोग, इतने अच्छे लोग अभी भी इस दुनिया में मौजूद हैं। पुलिस डिपार्टमेंट की बात कर लें तो पुलिस डिपार्टमेंट में आप नहीं भूल सकते उन कुर्बानियों को जो इन पुलिस वालों ने हमारे लिए, मुल्क को, कौम के लिए दी हैं। ये आम बात नहीं होती अपनी जान का नजराना पेश करना, लेकिन हमारी जो
کوتاہیاں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے یہ اس طرح کے ادارے جو ہوتے ہیں وہ متاثر ہوتے رہتے ہیں. لیکن پھر بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر ادارے میں، ہر گھر میں، ہر ملک میں، ہر علاقے میں، کہیں پہ بھی آپ جائیں جہاں پہ نیگیٹو لوگ ہوں گے، برے لوگ ہوں گے، وہاں اچھے بھی ہوں گے. تو ہم ان بروں کی وجہ سے اچھوں کو بھول جاتے ہیں. یہ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم جو اچھے لوگ ہیں ان کو سراہتے رہیں، ان کے جو کام ہیں، کارنامے ہیں، ان کو یاد رکھیں. مجھے یہاں پہ ایک اپنے استاد صاحب کی بات یاد آ رہی ہے. وہ کہتے تھے کہ بیٹا اگر آپ لوگ کسی سیاستدان میں، کسی وڈیرے میں، کسی گھر کے سربراہ میں ایک چیز اچھی دیکھیں اور اس کے بعد وہ سربراہ، وہ لیڈر جو ہے چینج ہو جائے، دوسرا آ جائے، تو آپ نے اس اچھی چیز کو بھول نہیں جانا. وہ بے شک برا انسان ہو جو پہلے ہٹ گیا، گزر چکا ہے، وہ بے شک برا انسان ہو، اس کی لاکھ برائیاں ہوں، لیکن ان کا جو ایک بھی اچھا عمل ہو تو اس کو بھولنا نہیں چاہیے، اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. آنے والے کو یہ محسوس ہو کہ یہ جو شخص برا شخص گزرا ہے، یہ جو شخص گزرا ہے، اس کا یہ جو کام تھا یہ لوگوں کو بہت پسند تھا، یہ گھر والوں کو، یہ ملک کے عوام کو یہ پسند تھا. تو وہ لیڈر ڈیفینیٹلی اس کام کو جاری رکھے گا. وہ نیک کام، جو اچھا کام پہلے والا چھوڑ کے گیا ہے، وہ کام جاری رہے گا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس پازیٹیو کام کو ہمیشہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے برے لوگ بھی ہوتے ہیں، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہاں بہت سے برے لوگ ہوتے ہیں، ہم میں بھی اتنی برائیاں ہوتی ہیں کہ ہمارے گھر والے، ہمارے دوست وہ ان کو چھپا لیتے ہیں. تو ہم اتنے اچھے نہیں ہیں کہ ہم خود کو اتنا اچھا سمجھیں، لیکن جو چیز دوسروں میں اچھی نظر آئے تو اس کو بڑھ چڑھ کے اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور میری آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ یہ جو مظفر گڑھ کے سپاہی ہیں، میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں، تہ دل سے سلیوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. یہ چیز بڑی اچھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسلام میں یہ ہے کہ اگر آپ صدقہ دیتے ہیں تو صدقہ ایک ہاتھ سے دیں، دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. تو ان لوگوں نے بھی اسی طرح کی ایک مثال قائم کر دی ہے کہ سوشل میڈیا پر ایک بھی تصویر نہیں آنے دی. انہوں نے کہا ہم جو راشن بھی تقسیم کر رہے ہیں اس کی کوئی بھی، ڈی پی او صاحب نے سختی سے منع کیا، کوئی بھی تصویر سوشل میڈیا پہ نہیں دینی. مقصد یہ ہے کہ جو بھی نیکی کا کام کریں اس کو اللہ کے سپورٹ کر دیں کہ اللہ اس کا صلہ دے گا. دنیا کو دکھاوے کے لیے کوئی کام نہ کریں. دکھاوے کی تو عبادت بھی قبول نہیں ہوتی یار، دکھاوے کی تو عبادت بھی قبول نہیں ہے. آپ سجدہ دکھاوے کا بڑا کر دیں تو وہ بھی قبول نہیں ہے. تو پھر یہ جو خیرات ہم دیتے ہیں یہ بھی دکھاوا نہ کر کے دیں، غریبوں کی انسالٹ نہ کریں. آپ کسی خاندان کو دے رہے ہیں، اس کی تصویر بنا رہے ہیں، وہ اس کو دنیا دیکھ رہی ہے کہ یہ بندہ غریب ہے، اس کی یہ اوقات ہے، اس کو 10 بندے 8 بندے اس کی امداد کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ ہمیں اگر ہم دینا چاہتے ہیں، ہمارے اندر یہ جذبہ ہے، نیکی کا جذبہ ہے، تو ہم چھپا کے بھی دے سکتے ہیں. اور اوپر بیٹھی ذات دیکھ رہی ہے اس کو، تو ہمیں اس ذات کے لیے کرنا چاہیے جس ذات نے ہمیں یہ رزق دیا ہے. اس نے ہمیں دیا ہے. ہمیں یہ بھی کہا ہے کہ تم میری قوم کی، میری جو عوام ہے، جو میرے بندے ہیں، غریب بندے ہیں جن کو میں نے کم دیا ہے، ان کو دیں. یہ ہمارے لیے امتحان ہوتا ہے. وہ غریب ہیں، اللہ ان کو بھی دے سکتا ہے، اللہ ان کو بھی دیتا ہے، ان کا نصیب ان کو مل جاتا ہے. وہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے ہاتھ سے اللہ نے اس کا نصیب لکھا ہو تو ہمارے ہاتھ سے بھی اس کو مل سکتا ہے. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح کے کریں کہ تاکہ غریب کی انسلٹ نہ ہو، غریب کی انسلٹ نہ ہو. اس کو خوشی ہو کہ رات کے اندھیرے میں ہم کسی کو گھر کھانا پہنچا دیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کس طرح گھر میں رات کو گھومتے تھے گلیوں میں، وہ ان کو گھر راشن پہنچاتے تھے. تو یہ ہونا چاہیے. ہمیں اسلام اتنا کچھ سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طرح کا، کون سا اسٹیپ کس طرح اٹھانا ہے. تو آج کی ویڈیو کو میں ختم کرتا ہوں تاکہ ویڈیو لمبی نہ ہو جائے. تو آپ کو میں آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اچھے کاموں کو بھولنا نہیں چاہیے، ہمیں اچھے کاموں کو بڑھ چڑھ کے اپریشیٹ کرنا چاہیے. آخر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو، کوئی بات اچھی لگی ہو، تو ضرور شیئر کریں تاکہ یہ جو اچھا عمل کیا گیا ہے ان پولیس والوں کی طرف سے، مظفر گڑھ پولیس کی طرف سے، وہ پوری دنیا کو پتہ چلتے تاکہ اور بھی لوگ اس طرح کے اقدام اٹھانے کی کوشش کریں. تھینک یو سو مچ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر ضرور کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. لیکن اگر پھر بھی اچھا نہ لگے تو چینل سبسکرائب نہ کریں، لیکن ویڈیو کو شیئر کریں. یہ ویڈیو شیئر نہ کریں، اپنی طرف سے ویڈیو بنا کے شیئر کریں تاکہ یہ جو اچھا کام ہے یہ رکے نہ، اور لوگ بھی اس طرح کے کام کرنے کی خواہش رکھیں. ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.